अस्सलाम वालेकुम। आज हम सूरत नूह की आयत नंबर 21 से मश्क शुरू करते हैं। पहले हम एक एक लफ्ज़ करके पढ़ेंगे, उसके बाद दो दो लफ्ज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल क़ाल नूहुर रब्बी इन्नहुम عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا। अब आपने दो दो अल्फाज की मश्क। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا
ولا يغوث ويعوق ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. अब आपने सिर्फ सुनना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल नूह रब्बि इन्नहुम असौनी वत्तबअू मन लम यज़िदहु मालुहु ववलदुहु इल्ला खसारा वमकरू मकरन कुब्बारा वक़ालू ला तज़रुन्न आलिहतकुम वला तज़रुन्न वद्दन वला सुवाआ वला यगूथ वयऊक वनस्रा वक़द अज़ल्लू कसीरा वला तज़िदि ज़ालिमीन इल्ला ज़लाला। अस्सलामु अलैकुम। मिलते हैं अगले सबक।